अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद करता हूँ तमाम दोस्त अच्छे होंगे, खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज का हमारा पैराग्राफ का टाइटल है नेपोटिज्म। इसका मतलब होता है दोस्तों अकरबा परवरी, यानी रिश्तेदारों या दोस्तों को नाजायज़ फ़ायदा देना। इसे कहते हैं दोस्तों नेपोटिज्म। सो फ्रेंड्स, अगर आपने हमारे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में लगे बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें ताकि हमारी आने वाली इस तरह की न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। Nepotism is when people in power give jobs or benefits to their family members or close friends instead of deserving candidates. Nepotism मतलब अकरबा परवरी, is मतलब है, when मतलब जब या उस वक्त, people यानी लोग, in power in मतलब में, power यानी ताकत को कहते हैं, ताकत में, यानी पीपल इन पावर जब लोग ताकत में होते हैं। गिव मतलब देना या देते हैं। जॉब्स यानी नौकरियां, और या बेनिफिट्स यानी फ़ायदे, सहूलतें या मुराद जिन्हें कहते हैं। टू देयर फैमिली मेम्बर्स, टू मतलब को, देयर मतलब उनके या अपने, फैमिली मेम्बर्स यानी ख़ानदान वालों को, फैमिली मेम्बर्स यानी ख़ानदान के अफराद को, रिश्तेदारों को, और या क्लोज फ्रेंड्स, क्लोज मतलब करीबी, फ्रेंड्स कहते हैं दोस्तों को, क्लोज फ्रेंड्स यानी करीबी दोस्तों को, इंस्टेड ऑफ यानी बजाय इसके या इसके बजाय, डिजर्विंग का मतलब होता है दोस्तों हकदार या मुस्तहिक, यानी जो किसी चीज़ के लायक हो। कैंडिडेट्स कहते हैं उम्मीदवारों को, कैंडिडेट्स मतलब उम्मीदवार, वो लोग जो किसी ओहदे के लिए दरख्वास्त देते हैं उन्हें कहते हैं कैंडिडेट्स। Nepotism is when people in power give jobs or benefits to their family members or close friends instead of deserving candidates. अकरबा परवरी वो अमल है जब ताकतवर लोग नौकरियां या फ़ायदे अपने ख़ानदान के अफराद या करीबी दोस्तों को देते हैं बजाय उन लोगों के जो उसके हकदार होते हैं। It is common in politics, businesses and even the entertainment industry. इट इज़ मतलब ये है, कॉमन मतलब आम यानी कसरत से पाया जाने वाला, इन पॉलिटिक्स यानी सियासत में, पॉलिटिक्स कहते हैं सियासत को, बिजनेसेस यानी कारोबारों में, एंड और इवन हत्ता के या यहाँ तक के, द इंटरटेनमेंट यानी तफरीही, इंटरटेनमेंट इंडस्ट्री यानी तफरीही सनत को कहते हैं, यानी तफरीही सनत में, यानी फिल्म इंडस्ट्री या टीवी थिएटर ये सब होते हैं इंटरटेनमेंट इंडस्ट्री ने कहते हैं। इट इज़ कॉमन इन पॉलिटिक्स, बिजनेसेस एंड इवन द इंटरटेनमेंट इंडस्ट्री। ये सियासत, कारोबार और यहाँ तक के तफरीही सनत में भी आम है। When unqualified people get important positions just because of their connections. When मतलब जब या उस वक्त, अनक्वालिफाइड इसका मतलब होता है दोस्तों नाअहल, यानी जिसके पास मतलूबा महारत या काबिलियत ना हो उन्हें कहते हैं अनक्वालिफाइड। पीपल यानी लोग, गेट मतलब, गेट का मतलब होता है दोस्तों हासिल करना, पाना, मिलना, हासिल करते हैं। इम्पोर्टेंट मतलब अहम, पोजीशंस यानी ओहदे, पोजीशंस कहते हैं ओहदों को, मकामात को। जस्ट बिकॉज ऑफ इसका मतलब होता है दोस्तों महज इस वजह से, जस्ट बिकॉज ऑफ यानी महज इस वजह से। देयर मतलब उनके या अपने, कनेक्शंस का मतलब होता है दोस्तों ताल्लुकात यानी जान पहचान की वजह से, राब्तों की वजह से। इट रिड्यूसेस फेयरनेस, डिस्करेजेस हार्ड वर्क एंड लोअर्स ओवरऑल एफिशिएंसी। इट रिड्यूसेस मतलब ये कम करता है, रिड्यूस का मतलब होता है कम करना या कमी लाना, रिड्यूसेस मतलब कम करता है। फेयरनेस यानी इंसाफ को, फेयरनेस का मतलब होता है इंसाफ। डिस्करेजेस मतलब हौसला शक नहीं करता है, डिस्करेज हौसला शक नहीं करना यानी किसी चीज़ के खिलाफ जाने के लिए। हार्ड वर्क यानी मेहनत की, हार्ड वर्क कहते हैं मेहनत को। एंड और लोअर्स मतलब कम करता है, यानी किसी चीज़ की सतह को नीचे करना, उसके लिए हम वर्ड यूज करते हैं लोअर्स का। ओवरऑल यानी मजमुई या मजमुई तौर पर। एफिशिएंसी कहते हैं दोस्तों कारकर्दगी को, यानी बेहतर नताइज देने की सलाहियत, एफिशिएंसी कारकर्दगी को।
when unqualified people get important positions just because of their connections. جب نااہل لوگ اپنے محض تعلقات کی وجہ سے اہم عہدے حاصل کرتے ہیں. It reduces fairness, discourages hard work and lowers overall efficiency. تو یہ انصاف کو کم کرتا ہے, محنت کی حوصلہ شکنی کرتا ہے اور مجموعی کارکردگی کو کم کر دیتا ہے. Many talented individuals lose opportunities due to nepotism, which affects progress and innovation. Many مطلب بہت سے, talented یعنی باصلاحیت, جن میں مہارت ہوتی ہے, قابلیت ہوتی ہے. individuals مطلب افراد یا لوگ. lose مطلب کھونا یا کھو دیتے ہیں, محروم ہو جاتے ہیں. opportunities کہتے ہیں مواقعوں کو, یعنی مواقعوں سے, امکانات سے. due to کی وجہ سے, nepotism یعنی اقربا پروری کی وجہ سے. which مطلب جو, affects مطلب متاثر کرتی ہے, یعنی کسی چیز پر اثر ڈالتی ہے. progress یعنی ترقی کو, progress کا مطلب ہوتا ہے ترقی. and اور innovation یعنی جدت کو. innovation مطلب نئی چیزوں یا نئے طریقوں کو متعارف کروانا. Many talented individuals lose opportunities due to nepotism, which affects progress and innovation. بہت سے باصلاحیت افراد اقربا پروری کی وجہ سے مواقعوں سے محروم ہو جاتے ہیں جو ترقی اور جدت کو متاثر کرتی ہے. It also creates frustration and disappointment among hard-working people who do not get a chance. It مطلب یہ, also کا مطلب ہوتا ہے بھی. creates مطلب پیدا کرتا ہے یا پیدا کرتی ہے. frustration کا مطلب ہوتا ہے دوستو مایوسی. and اور disappointment یعنی اس کا مطلب ہوتا ہے نا امیدی. disappointment یعنی امیدوں کا پورا نہ ہونا, نا امیدی. among کے درمیان, hard working people یعنی محنتی لوگوں کے درمیان. hard working مطلب محنتی, جو زیادہ محنت کرتے ہوں. people یعنی لوگ, hard working people محنتی لوگوں کے درمیان. who do not get, who مطلب جو, do not get مطلب جو نہیں پاتے یا جنہیں نہیں ملتا. a chance مطلب موقع. to prove themselves, to prove مطلب ثابت کرنے کا, ظاہر کرنے کا. to prove کا مطلب ہوتا ہے ثابت کرنا. themselves یعنی خود کو, اپنے آپ کو. It also creates frustration and disappointment among hardworking people who do not get a chance to prove themselves. یہ محنتی لوگوں میں مایوسی اور نا امیدی بھی پیدا کرتا ہے جو خود کو ثابت کرنے کا موقع نہیں پاتے. Nepotism weakens institutions and reduces public trust in the system. Nepotism یعنی اقربا پروری, weakens مطلب کمزور کرتی ہے. weaken مطلب کمزور کرنا, weakens کمزور کرتی ہے. institutions یعنی اداروں کو. and اور reduces مطلب کم کرتی ہے. public trust یعنی عوامی اعتماد کو. public مطلب عوامی, ایک ایڈجیکٹیو کے طور پر یوز ہوا ہے. trust کہتے ہیں اعتماد کو. in the system ان مطلب میں, system یعنی نظام میں. Nepotism weakens institutions and reduces public trust in the system. اقربا پروری اداروں کو کمزور کرتی ہے اور نظام پر عوامی اعتماد کو کم کرتی ہے. To build a just and fair society, we must promote merit, transparency, and equal opportunities for everyone. Ensuring success is based on ability. We must promote. To build مطلب بنانے کے لیے, تعمیر کرنے کے لیے. جسٹ مطلب ایک منصفانہ, جسٹ کا مطلب ہوتا ہے منصفانہ یعنی انصاف پر مبنی. اینڈ اور فیئر مطلب عادلانہ, اس کا مطلب بھی دوستو انصاف ہی ہوتا ہے, یعنی انصاف پسند. سوسائٹی یعنی معاشرہ. وی مسٹ پروموٹ یعنی ہمیں ضرور فروغ دینا چاہیے. مسٹ مطلب چاہیے یا ضرور ہونے کا اظہار کرنے کے لیے ہمیں مسٹ کا یوز کرتے ہیں. پروموٹ کا مطلب ہوتا ہے دوستو فروغ دینا, آگے بڑھانا. میرٹ یعنی میرٹ کو, قابلیت, اہلیت. ٹرانسپیرنسی یعنی شفافیت کو. اینڈ اور ایکول اپرچونیٹیز یعنی مساوی مواقع یعنی برابر مواقع. فار ایوری ون یعنی ہر کسی کے لیے, سب کے لیے. انشورنگ مطلب یقینی بناتے ہوئے. سکسیس یعنی کامیابی. از بیسڈ مطلب پر مبنی, از بیسڈ کا مطلب یعنی پر مبنی ہے. آن مطلب پر. ایبلٹی یعنی قابلیت پر. To build a just and fair society, we must promote merit, transparency, and equal opportunities for everyone.
یعنی ایک منصفانہ اور عادلانہ معاشرہ بنانے کے لیے ہمیں میرٹ، شفافیت اور سب کے لیے مساوی مواقعوں کو فروغ دینا چاہیے. انشورنگ سکسیس از بیسڈ آن ایبلٹی، تاکہ کامیابی قابلیت کی بنیاد پر ہو. تو دوستو یہ تھا ہمارا آج کا پیراگراف. اگر ویڈیو آپ کو تھوڑی سی بھی یوزفل لگی تو پلیز ہمارے اس ویڈیو کو لائک کریں اور اسے اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں. سو فرینڈز، ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک